कितना सस्ता है मिया, कितना सस्ता है मिया, इसके तो सौदा देखो। अरे बंद आंखें हो तो, बंद आंखें हो तो सरकार का रोजा देखो, बंद आंखें हो तो सरकार का रोजा देखो, बंद आंखें हो तो सरकार का रोजा देखो, बंद आंखें हो तो सरकार का रोजा देखो। कितना सस्ता है मियां इश्क का सौदा देखो, के खून से करके मुझे तलवारों की, बोलिए सुभान अल्लाह। खून से करके मुझे तलवारों की, के खून से करके मुझे तलवारों की, करबला में मेरे, करबला में मेरे शब्बीर का सजदा देखो, करबला में मेरे शब्बीर का सजदा देखो। बंद आंखें हो तो सरकार का रोजा देखो। और ये भी शेर समाप्त फरमाने, अब देखना ये कौन कौन हजरात अपने माँ बाप से बेइंतहा मोहब्बत करता है। जो इस शेर को सुनने के बाद खामोश रहेगा उसका दावा बिल्कुल गलत है। कि अगर तमन्ना है के, अगर तमन्ना है के घर बैठे ही जन्नत देखे, सुभान अल्लाह। अगर तमन्ना है के घर बैठे ही जन्नत देखे, कि अगर तमन्ना है के घर बैठे ही जन्नत देखे, तो अपने माँ बाप का, अपने माँ बाप का तुम प्यार से चेहरा देखो, अपने माँ बाप का तुम प्यार। मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत, जश्ने गौसल मरा, नारे तकबीर। गर तमन्ना है के घर बैठे ही जन्नत देखे, तो अपने माँ बाप का तुम प्यार से चेहरा देखो, अपने माँ बाप का तुम प्यार से चेहरा देखो। कि गौसिका आएगा तुमको नजर इसमें जलवा, गौसिका आएगा तुमको नजर इसमें जलवा, कि गौसिका आएगा तुमको नजर इसमें जलवा, अपने मुर्शिद का, अपने मुर्शिद का फकत गौर से चेहरा देखो, अपने मुर्शिद का फकत गौर से चेहरा देखो। कितना सस्ता है मियाँ इश्क का सौदा देखो। और आखिरी शेर समाप्त हुआ, कि नाते पाके सहे, नाते पाके सह कौनैन के शब्द के इरशाद, नाते पाके सह कौनैन के शब्द के इरशाद, के नाते पाके सह कौनैन के शब्द के इरशाद, सारे आलम में, सारे आलम में तेरा होता है चर्चा देखो, सारे आलम में तेरा होता है चर्चा देखो। बंद आंखें हो तो सरकार करो देखो। अस्सलाम वालेकुम।
لیکن ایک گزارش میری ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت حضرت مولانا مومن رضا صاحب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ میں گزارش کر لوں گھر والوں سے کہ جو مہمان ہیں ان کو پڑھوایا جائے یا گھر والوں کو پڑھوایا جائے؟ دیکھو وقت کو بھی بچانا ہے، مہمانوں کو بھی پڑھوانا ہے۔ میں اپنی نجامت کو چھوڑ دیتا ہوں، جس کو جیسا پڑھنا ہو وہ ویسا پڑھے، یا وقت کو میں قائد کر کے پڑھاؤں۔ نہیں پڑھنے کی بات نہیں، تو کبھی بعد میں بچے بچے پڑھے، یہ مہمان لیجیے حضرات، میں بلا کسی تاخیر کے باہر سے آئے ہوئے مہمان جناب محترم محمد فاروق رضا کا، ان کا خیر مقدم، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت کی گونج میں کریں گے، نعرہ تکبیر۔ ایسے نہیں بھائی، مہمان ہے یہ ہمارے، مہمان کا استقبال نعرہ تکبیر کے ساتھ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر۔ برادران ملت اسلامیہ، باجی جانی گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ مدینے کی جانب لو لگا کر آقا کی محبت میں ڈوب کر ادب و احترام کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وارث وسلم، صلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ دیکھیے حضرات، سب کو پتہ ہے کہ وقت کی قلت ہو ہی جاتی ہے اور مہمان کافی اکٹھے ہو جاتے ہیں، تو دیکھیے میں بس دو تین شعر آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں بہت تیزی کے ساتھ، اور مجھے کوئی بھی حضرات نذرانہ دینے کی شدت نہ کرے، بس ہمارے دو تین شعروں کو سن لیں سبھی حضرات، اور آپ حضرات سبھی مہمان کی وہ رکھیں، آئے ہوئے مہمانوں کی۔ ایک مرتبہ اور درود پاک پڑھ لیجیے، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔